नसीरुद्दीन नसीर सदके जाओ पीरा। पीर नसीरुद्दीन नसीर ने एक बात की थी, आप आशश को उठेंगे, आपने कहा कि ये जनाबे अली अल्लाह के घर में क्यों पैदा हुए? इसलिए कि नबी के घर से बुलंद कोई घर है नहीं। हर बेटी वाला चाहता है मेरा रिश्ता किसी बुलंद घर वाले में जाए। अब नबी के घर से बुलंद घर कोई है नहीं, अगर है तो अल्लाह का घर। अली को इसलिए वहां पैदा करवाया ताकि पता चले कि बड़े घर से रिश्ता आया है। मैं बहुत डूबना चाहता हूं, लेकिन इतना डूबने के बावजूद भी मुझे दफ वाले भाइयों का बहुत ख्याल है, इसलिए मैं बिल्कुल खत्म अपने आप को कंट्रोल करके बोलता, मेरा जी नहीं चाह रहा, इसलिए कि माहौल आपने बना दिया और माहौल दूल्हा ने बना दिया और माहौल उस जने भी बनाया है जिसका नाम सैयद जरार शाह, जरा इस दुनिया तो रुखसत हो गया, जिसके इसाले सवाब के लिए महफिल की गई है। एक जना आ रहा यानी उस दुनिया कमारी दुनिया से इस दुनिया में आ रहा है, एक दुनिया इस दुनिया से अगली दुनिया में जा रहा है। जब दो चीजें मजमा हो जाएं तो उसे मजमा अल बहरैन कहते हैं। ये जो जिक्र है मजमा अल बहरैन जिक्र है, एक जने आने वाले ना एक सैयद जाने वाले ना, जिथे मजमा अल बहरैन हो है उथे मुर्दे भी जिंदा हो जाए। जनाब मूसा अलैहि सलाम ने कहा अपने अपने संगी से कहा वाइस काले रफ्ताओ ला अबराओ हत्ता, मैं मेरे गुलाम चलते चलो हत्ता अब लोग मजमा बहरैन, जब तक हम उस जगह ना पहुंचे जहां दो मजमे इकट्ठे हो रहे हैं, दो बहरैन इकट्ठे हो रहे हैं। वहां किसका मुकाम था? जनाबे खिजर का मुकाम था। जब मजमा बहरैन में पहुंचे, बुनी हुई मछली जिंदा हुई, पानी में रास्ता बनाया। मैं सूरह काफ पढ़ रही, सूरह काफ अली और कुरान पानी में रास्ता बनाया। मुकाम कौन सा था? अब मजमा अल बहरैन था। मजमा अल बहरैन से क्या मुराद है? जिथा शरीयत तरीकत दो जुड़नियां नहीं पईयां। मजमा अल बहरैन वहां होता है जहां मुर्दा चीजें जिंदा हो जाया करती हैं। एक जना जिस दुनिया च आ रहा, जिसकी ब्याह वाली दुनिया कहने, शादीशुदा दुनिया कहने, कमार दुनिया से सफर करके इस दुनिया में दाखिल हो रहा है। दूसरा इस दुनिया से अगली दुनिया जिसे बरसत की दुनिया कहते हैं जा रहा है। दो पैर इकट्ठे हो रहे हैं और जिथा दो पैर इकट्ठे हो जाने उथा मुर्दे जिंदा हो जाने। तो तुसा तो मैं बैठे हैं, दो पैराना जिक्र चल रहा, एक इस दुनिया जा रहा, एक उस दुनिया जा रहा और दोवां पैराना जिथा जिक्र उसी यकीन कर ले मुर्दा दिल जिंदा करके उठ से वो जो है। अच्छा तुम्हारे पास है क्या? जनाब अली ने कहा त्रै चीज़ां, एक सिरा, एक तलवार ते एक ऊंटनी। अली अली सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक तलवार, एक सिरा ते एक ऊंटनी। ऊंटनी की तुम्हें जरूरत पड़ेगी क्योंकि तुमने घर बसाना है, आगे पीछे जाना है। अरे धियां ले जरा बाप की शक्कर पे तक। तलवार की तुझे जरूरत है, इसलिए मैं फिर जुमला बोल रहा किबला, फिर जुमला बोल रहा हूं। कहते इस्लाम तलवार के जोर पर फैला। तलवार इसलिए है कि तलवार जब तेरे हाथ में आई है तो सकी है, जुल्फकार बनी है। तलवार तेरे हाथ में आई है तो जुल्फकार बनी है। तो जो तलवार जब तेरे हाथ में आई है जुल्फकार बनी है। तलवार ने जब तेरे हाथों को चूमा है, इस्लाम तलवार और अली संग संग। जब तलवार का जिक्र आएगा अली सामने आएगा, जब अली का जिक्र आएगा तलवार सामने आएगा। और दुनिया वालों तुम ये कहते हो इस्लाम तलवार के जोर पर फैला है, हम भी कहते हैं तलवार के जोर पर फैला है। तुझे गल समझ नहीं आई, तलवार के जोर पर अली के जोर पर नारे तकबीर ते एक हाथ नारे सारे ते दो हाथ नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी। ज़रा बेच दे, ज़रा बेच दे, ज़रा बेच दे, ज़रा बेच आ, क्योंकि तुझे ज़रा की जरूरत नहीं। ज़रा करती है हिफाजत, तेरे जिस्म को हिफाजत की जरूरत नहीं है, इसलिए कि तू और तेरा घराना इस्लाम की हिफाजत के लिए आया है।
इधर से ज़रा बेचने चले, कहते हैं वली की करामत की थल ही है, पढ़ने का सलीका हो तो पढ़ लेते हैं कुछ लोग, पानी पे लिखी हुई तहरीर हवा की, करामत की थल ही है। इधर जनाबे अली उजराए मुस्तफा से बाहर आए, उधर जनाबे उस्मान गनी मुस्कुराते हुए उठे, अपने घर से बाहर निकले, मदीना के बाजार की तरफ चले गए। उधर वहां बाजार में पहुंचा, इधर अली बाजार में पहुंचे। अली ने तलवार में जिरा फेंकी थी। जनाबे उस्मान गनी को पता था अली के मिजाज का कि अली का मिजाज गैरत वाला है। सैयद की निशानी होनी है, बड़ा गैरत वाला है, इसलिए मिजाज समझ के गुफ्तगू की। क्या बेचने आए? जिरा बेचने आया। क्यों? क्योंकि अल्लाह के नबी ने अपनी बेटी को मेरे लिए मुंतखब कर दिया। जनाब उस्मान गनी ने मुबारक, उन्होंने कहा जनाब ज़रा मैं खरीदूंगा, लेकिन शर्त ये है। शर्त क्या है? शर्त ये है कि मैं अपनी मर्जी की कीमत लगाऊंगा। उस्मान गनी इधर ए गल नहीं होनी है जनाब अली नाल, उधर उम्मे सलमा ने कार बैठा, नबी मुस्कुरा रहे। और फिर अल्लाह के नबी ने इस मुकाम पर कहा था आज उस्मान ने मुझे खरीद लिया। सदके होए, सदके होए, आले बैते खार का जिक्र इस तरह करया करो। तो जो है उस्मान गनी है, उस्मान गनी है। दो बेटियां यके बाद दिगरे सोने नबी ने दी हैं। और हमारे आले देवबंद भाई भी जुन नूरैन बोलते हैं, दो नूरों वाला, दो नूरों वाला, दो नूरों वाला, दो नूरों वाला, दो नूरों वाला। नबी नूर है? पता नहीं, वो जुन नूरैन जरूर है, दो नूरों वाले, इसलिए कि नबी के घर दो बेटियां वहां ये के बाद दिगरे बनी हैं। उस्मान गनी मुकम्मल हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मुशाबित रखते थे। ये जड़े ध्यान रखो, मैं अपनी शर्त पे लूंगा, मार्केट रेट नहीं लगाऊंगा। जनाब अली ने कहा मंजूर। आपने कहा 400 दीनार। और उस वक्त उस ज़रा की जो कीमत थी वो 5 दीनार बन रही थी। सुभान अल्लाह का बहुत अच्छा। जनाब अली ने कहा नाना मार्केट रेट। आपने कहा अली तू तो वादे से नहीं फिरने वाला, तूने तो वादा ले लिया है, कीमत मेरी मर्जी की लगेगी। 400 दीनार पेश हुए। जैसे ही पेश हुए अब मचल के बोलना सुभान अल्लाह। जनाब उस्मान गनी ने रोका, अली रुक तो जाओ, आपको मुबारक हो कि आपकी शादी जनाब सईदा फातिमा ज़हरा से हो रही है, मेरी तरफ से मुबारक हो। और मैं आपको तोहफा पेश करना चाहता हूँ शादी का। शादियां तो तोहफे पेश कर लें ना, शादी का तोहफा पेश करना चाहता हूँ। जी कबूल है, ये ज़रा आप ले लीजिए, मेरी तरफ से शादी का तोहफा है। उधर मेरा सोना नबी उजराए मुस्तफा में मौजूद है, उजराए उम्मे सलमा में मौजूद है। पहले चेहरे पे मुस्कुराहट आई जब 400 दीनार दिए तो कहा आज उस्मान ने अल्लाह के रसूल को खरीद लिया है। जैसे ही ज़रा शादी के तोहफे में वापस हुई, साथ ही कहा आज उस्मान ने अल्लाह और अल्लाह के रसूल को खरीद लिया है। किबला तवज्जो है, और जरा तवज्जो रखे। मैं आखिरी 5 मिनट किबला मैं बहुत मुख्तसर कर रहा हूं। उधर आसमान का रंग बिखर गए। जनाबे जिब्राइल तशरीफ ले आए। जनाबे जिब्राइल से पहले एक और फरिश्ता आया। अच्छा, फरिश्तों की भी वहां ख्वाहिश होती थी नबी की बारगाह में जाए। अब मेरे पास टाइम नहीं, अल्लाह की कसम मैं आपको ये बयान करूं, बस आई गल सुन। फरिश्तों की ख्वाहिश होती थी अल्लाह की बारगाह में अर्जियां पेश करते थे। सोने नबी ने बारगाह जाना, सोने नबी ने बारगाह जाना, अल्लाह की बारगाह में मौजूद हो। फिर क्या है, इसलिए पता है कि नबी की बारगाह में जाएंगे अल्लाह और खुश होगा और तथ्य बता देगा। सोने किबला दफल है मेरा सोने संगिया सुन, मेरे सोने नबी ने अंगूठी, आपने अंगूठी दी नकाश को, नकाश नक्श करने वाला। इसका मतलब है अंगूठी चंगी चीज है। अंगूठियां पाइया ने कितों पाइया किथे असल है, असल अंगूठी दी नकाश को, नकाश को कहा इस पे लिखना ला इलाहा इल्लल्लाह। मचल से अली की शादी बयान करिए, नकाश किया, ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा, बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़ी अकीदत के साथ पेश किया। जब वापस आया दोनों हाथों से पेश की अंगूठी। जब अंगूठी सरकार की बारगाह में आई ना तो अब नकाश भी हैरान, वहां ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं लिखा होता, साथ मोहम्मद रसूलुल्लाह भी लिखा हुआ था। आपने नकाश की तरफ देखा, मैंने तुझे कहा था ला इलाहा इल्लल्लाह लिख। उसने कहा हजरत मैंने तो ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा था। किबला जी मैंने तो ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा था।
اتنے میں جناب جبریل آ گئے. اللہ سلام کہتا ہے, اللہ نے کہا ہے آپ کو جو نام سب سے زیادہ محبوب تھا آپ نے نقش کروایا, اور مجھے جو نام سب سے زیادہ محبوب تھا میں نے خود نقش کر دیا. لا الہ الا اللہ, افضل الذکر لا الہ الا اللہ. ہمارے سنگیوں کو مغالطہ پڑ گیا, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. اور لا الہ الا اللہ نبی کا پسندیدہ کلمہ ہے. لا الہ الا اللہ پڑھے گا نبی خوش ہوگا, محمد رسول اللہ پڑھے گا اللہ خوش ہوگا. جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مکمل ہو جائے گا اللہ بھی خوش ہو جائے گا, اللہ کا نبی بھی خوش ہو جائے گا. تیرا تن بھی پاک ہو جیسی تیرا من بھی پاک ہو. میں ایک پرلطف بات کروں. اذان مؤذن اذان دے رہا ہے مسجد میں, اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ. جس سنیا اس اگو کیا محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ. آخری گل سن, فرشتہ حاضر ہوا. بہت سے چہرے اور بہت سے پر کے فرشتے حاضر ہونے, خالی نہ جائیں. اچھا آپ جائیں نا قبلہ, آپ تشریف فرمائیں. کوئی میں یہ بچے ہیں آپ ہیں, میں ہوں, ہمارے والد الحمدللہ زندہ ہیں. والد صاحب نے بھیجا یار میں نہیں جا سکتا, بڑھا ہو گیا, تو جا ہمارے دل پوترے نے کہا اچھا بھائی جیسا ٹھیک ہے. پتر خالی ہاتھ نہ جائیے, جنہیں پیسے ہمارے کو چاہ کے خالی ہاتھ نہ جائیے. رشتہ جا رہے نبی کی بارگاہ میں, خالی ہاتھ نہیں جانا, لے کے کیا جانا, یہ لے کے جانا جا کے سنا کہ اے نبی مبارک ہو, اللہ نے علی اور فاطمہ کا نکاح عرش پر کر دیا ہے. اتنے میں جناب جبریل ساتھ ہی حاضر ہو گئے. انہوں نے کہا سونیا آپ کو مبارک ہو, اللہ نے جنتوں کو حکم دے دیا سج جاؤ, حوروں کو حکم دے دیا سج جاؤ, جنتوں کے دروازوں کو سجا دیا گیا. جو آپ کے گھر درخت لگا ہوا ہے طوبہ اس کو سجا دیا گیا, اور اس کے سونے اور زیورات سے سجایا گیا. وہ سونے زیورات وہ جڑے فرشتیاں تے حوراں نے کم آسن وہ فرشتے اور حوروں کو دیے گئے, وہ علی اور فاطمہ کی مبارک باتیں ایک دوسرے کو دے رہے ہیں. اتنے میں اللہ نے کہا چوتھے آسمان کے بیت المعمور کو سجاؤ. چوتھے آسمان کے, ساتویں آسمان سے بیت المعمور, چوتھے آسمان تک گن کے جاؤ تب بیت المعمور سے جاؤ. سونے بیت المعمور ستویں آسمان پہ ہے. یہ انقلاب کیوں آیا, چوتھے پہ کیوں لے کے جا رہے ہو؟ سمجھانا چاہتا ہوں چوتھے کو بیت المعمور وہاں آیا. اب جنت سے ایک ممبر لایا گیا, اس ممبر کا نام ہے ممبر کرامت. ایک کہانی کون سنا رہا؟ جناب جبریل. سنا کس کی رہے؟ اللہ نے نبی کی. سنا کے رہے علی تے فاطمہ نے شادی. ٹھیک ہے بس. جناب کون سا ممبر آیا؟ ممبر کرامت. یا رسول اللہ یہ ممبر کرامت وہ ہے, یہ نبی کی کیوں بے رسنا ہے؟ نہیں نبی کو نہیں بتا رہا, نبی کے صدقے مومنوں کو بتا رہا. یہ ممبر کرامت وہ ہے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. جب آدم علیہ السلام کو تمام اسماء کا علم دیا گیا اور انہوں نے فرشتوں کے سامنے جب علم کا بیان کیا تو ایک ممبر بنایا گیا, اس کا نام ممبر کرامت ہے. اس پہ جناب آدم نے خطاب کیا تھا او ممبر آنو, اس لیے کہ وہ ممبر اچھا سج سی. اس ممبر پہ مجھے بٹھایا گیا, میں نے خطبہ نکاح پڑھا, سارے فرشتے گواہ ہوئے. یہ اوپر کی کہانی ہے, نیچے کی کہانی ابھی مسجد نبوی میں آنی ہے, لیکن گل ختم. اس واسطے کہ میں بڑا دھیان رکھنے والا, میں جب اتنا سونے کو معافی مانگ رہا کہ میں دیر لا رہا. اللہ خوش رکھے آپ کو. اللہ علی و فاطمہ کی شادی کی برکتوں سے اس جوان کی شادی کو نوازے. جو ہم شادی شدہ ہیں اللہ انہیں بھی برکتیں عطا فرمائے. جو شادی ہونے والی ہے اللہ اس شادی کی برکت, علی فاطمہ کی برکت سے اس شادی جو بھی ہونے والی ہے ان شادیوں کی برکتوں کو بھی نوازے. وما علینا الا البلاغ المبین. کس کو کہتے ہیں؟ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری.
حیدری حیدری جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. آخو سبحان اللہ. سارے فریش بیٹھے تھے, آخو سبحان اللہ. جڑا بندہ بالکل فریش بیٹھا تو ہاتھ چاک کے آخے سبحان اللہ. بس جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. سرے آئینہ سنتے ہیں, پسے دیوار سنتے ہیں. میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین پر. پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں. پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں. پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں. میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے. ارے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں. کہہ دے سبحان اللہ. جس کی میری طرف توجہ ہے وہ کہہ دے سبحان اللہ. آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. ہر ایک کو محفل پہ بلایا نہیں جاتا. جس کا ٹائم تھا وہ جا رہا ہے, جس کا ٹائم نہیں ہے وہ بیٹھا ہے. جو بیٹھا ہے وہ میری طرف توجہ فرمائے اور کہہ دے سبحان اللہ. آپ تمام احباب سے میری گزارش ہے جو کھڑے ہیں, اگر آپ سارے بیٹھ جائیں گے تو محفل کا ایک ماحول سازگار ہو سکے گا. ابھی میرے برادر مکرم جناب دانش بشیر قادری صاحب نے دف کے ساتھ پڑھنا ہے. ان کی حاضری کے بعد انشاءاللہ اختتامی دعا ہے اور اس کے بعد لنگر شریف کا اہتمام کیا گیا ہے. جس کی توجہ میری طرف ہے وہ کہہ دے سبحان اللہ. ایک زوردار نعرہ بلند کیجئے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. اب ذرا قریب تشریف لے آئیں تاکہ محفل کا ماحول سازگار ہو سکے. اللہ پاک آپ سب کی حیاتی کرے. ذرا قریب تشریف لائیں. دعا کہوں کہ اللہ رب العزت جو جتنا قریب آئے اس کو اسی سال اپنے پیارے حبیب کے در کی, اپنے پیارے گھر کی بادب حاضری نصیب عطا فرمائے. توجہ فرمائیے گا, میں پڑھنے جا رہا ہوں کہ عبداللہ کے گھر سے جہاں میں ایک چاند نکلنے والا ہے. عبداللہ کے گھر سے جہاں میں ایک چاند نکلنے والا ہے. اے حلیمہ آپ کی گود میں ایک چاند کا ٹکڑا آنے والا ہے. کون حلیمہ؟ کدی اٹھتی سی کدی بہندی سی اور ڈگتی ٹہندی رہندی سی. آقا نا سبحان اللہ. سونا سونا آمینہ تیرا لال جی ویسادیا. ایک زوردار نعرہ بلند کیجئے تاکہ میں اپنی نوکری کا آغاز شروع کر سکوں. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. کدی اٹھتی سی کدی بہندی سی اور ڈگتی ٹہندی رہندی سی. انہوں کول نہ کوئی بٹھاؤندا سی, انہوں کول نہ کوئی رلاؤندا سی. اودی لنگڑی کیویں دہاڑی سی, اودی ڈاچی سب تو ماڑی سی. اس ڈاچی دی جڑی مائی سی اودہ ناں حلیمہ دائی سی. اس ڈاچی دی جڑی مائی سی اودہ ناں حلیمہ دائی سی. آخر وچ مکے آئی سی, پچھو آکے ہو پچھتائی سی. ہر بوا اس کھڑکایا سی, انہوں خیر کسے نہ پائی سی. ہر دردی بنی سوالی سی, اودی چھولی پھر بھی خالی سی. جدو سارے پاسوں رہ گئیے سرکار دے بوئے بہ گئیے. ایک بیلے او بوا چلے آئے رحمت دا جھولا چلے آئے. سرکار دا بوا چلے آئے. ایک لوٹی بار آئیے دائی بن جاتی پائیے. ہر باؤں اس اٹھایا ہے نالے منہ چو فرمایا ہے. آج تینوں نال لے جاواں میں ایک نوری مکھ بکھاواں میں. اے ساڈے بیڑے ہو چل چڑے آئے جدا چن بھی کلمہ پڑھے آئے.
साडे बेड़े ओ चन चढ़िया है जिदा चन भी कलमा पढ़िया है साडे बेड़े ओ चन चढ़िया है जिदे चन भी कलमा पढ़िया है साडे बेड़े ओ चन चढ़िया है जिदे चन भी कलमा पढ़िया है कई नाल हलीमा दाई है जदों नजर सोने ते पाई है दिल फड़ के अपना रह गई है सरकार नूं तकदी रह गई है आज जागिया वक्त हलीमा दा मिलिया लजपाल यतीमा दा तनु साथियां जो दाइयां ने चल कोल हलीमा आइयां ने खैरियत पुछन आइयां ने तू बाहर देना आनी है ना सानू शक्ल दिखानी है कितों खानी है कितों पीनी है बोली है हलीमा आइया नो खैरियत पुछन आइया नो मैं बाहर देना आनी आ ना सानू शक्ल दिखानी आ चांदी नहीं में किसी भी पासे बस वेड़े विच घुम लैंदिया जद मैनू भुख लग जाती है सरकार दा मुंह चुम लैंदिया जद मैनू भुख लग जाती है सरकार दा मुंह चुम लैंदिया जद मैनू भुख लग जाती है सरकार दा मुंह चुम लैंदिया और ये रजब का महीना चल रहा है सही क्या मेरे भाई जिनकी इस बबरकत महीने में शादी की गई है काजी आदल साहब आप मुबारकबाद की वसीले के कि आपकी इतने बबरकत महीने में ये रस्म शादी की तकरीब सजाई गई है इस हवाले से चंद जुमले पेश करके मैं दानी भाई को सदा देता हूँ कि मेहराब में अली है तो मिंबर पे है अली मेहराब में अली है तो मिंबर पे है अली काबा कबा दोष पैगंबर पे है अली मेहराब में अली है तो मिंबर पे है अली काबा कबा दोष पैगंबर पे है अली हिजरत की शब्द रसूल के बिस्तर पे है अली कौसर पे है अली हर जा अली मिलेगा ना दामन बचाइए अरे बचना अली से है तो जहन्नम में जाइए बचना अली से है तो जहन्नम में जाइए मंजर फजाए दहर में सारा अली का है जिस समत देखता हूँ नजारा अली का है जिस समत देखता हूँ नजारा अली का है और तू क्या है और क्या है तेरे इल्म की बसात तुझ पर करम नसीब ये सारा अली का है तुझ पर करम नसीब सारा अली का है नारा बुलंद कीजिए नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे हैदरी नारे हैदरी नारे हैदरी नारे हैदरी ओ बंदा क्यों ना नेक होवे जिदे कंड ते बाबा फरीद दी टेक होवे ओ बंदा क्यों ना नेक होवे जिदे कंड ते मौलाए हुसैन दी टेक होवे मौलाए अली दे जिक्र विच बोलना औखी गल नहीं पर शर्त है मां नेक होवे प्यो एक होवे नारे हैदरी समाज कीजिए मुल्क पाकिस्तान के अजीम नामवर सराहत नात करते हैं तो शाह मदीना पाक की हाजिरी में होते हैं आपने मुख्तलिफ चैनल्स में रमजान में समात किया होगा मेरी मुराद जनाब बुलबुल चमस्तान रिसालत इज्जत बाप जनाब दानिश बशीर कादरी साहब टीम के हमरा आप तशरीफ लाएं इंतहाई मशहूर और ममनून हूँ मुस्तफ़ा भाई का जिनकी विसादत से मेरी आम हाजिरी हो रही है मैं इंशाअल्लाह आया तो मैं अपनी हाजिरी का शुक्र देता हूँ
आप लोग भी आए अपनी अपनी हाजिरी का सबूत दीजिए मोहब्बत के साथ और पाक की शकीन से पढ़िए, इस मोहब्बत से पढ़िए कि हम यहाँ से पढ़ते हैं, आका मदीने की नगरी में हमारा दरूद समाप्त करते हैं और हमारे हालात का मुशाहदा फरमा रहे हैं। मिलके दुरूद पाक, आपके दुरूद पाक पढ़ने से मुझे यकीन हो जाएगा कि आप बेकार बैठे हैं, सरकार की सना सुनने के लिए तैयार बैठे हैं। मिलके पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मिलके पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह सलाम अलैका या हबीब अल्लाह जिनको गुलजार सुभान अल्लाह जिनको गुलजार शुजाअत की कली कहते हैं, उस बहादुर को हुसैन इब्ने अली कहते हैं। जिसको डूबा जिसको डूबा हुआ सूरज भी पलट कर देखे, हम उसे अपने अकीदे मेरी कहते हैं। क्योंकि पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह। दुरूद पाक में ना ही कोई खर्चा ना ही कोई पर्चा, जेड़ा पढ़े उदास से चर्चा ते पढ़ो मिलके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हबीब अल्लाह आका मेरा सोना ते सोने सोने कहिए सुभान अल्लाह। आज के सोने सोने ऊंची आवाज में आको सुभान अल्लाह। आका मेरा सोना ते सोने सोने आका मेरा सोना ते सोने सोने हलीमा दा प्यारा ते आमिना दा चैन। आका मेरा सोना ते सोने सोने हलीमा दा प्यारा ते आमिना दा चैन। आका मेरा सोना सोना नबा वाला नबा वाला मेरा सोना सोना। आका मेरा सोना सोना होया क्या आका मेरा आका मेरा आका मेरा आका मेरा सोना नबा वाला मदीने पाक की हाजिरी नसीब हुई। आका मेरा सोना नबा वाला सोना सोना खुदा वाला सोना सोना आका मेरा सोना सोना आका मेरा सोना ते सोने सोने आका मेरा सोना ते सोने सोने देख देख रब नूं की मिलदा सी चैन। आका मेरा सोना सोना नबा वाला सोना सोना कुंडला वाला सोना सोना मुसमिल वाला सोना सोना मुफस्सिर वाला सोना सोना ले जा बुराक नाल ले जा बुराक नाल तू एक पल ना टेरना। जिबरील जा तू मेरा महबूब लेके आ, जिबरील जा तू मेरा महबूब लेके आ। मालिक जहान देवी मालिक जहान देवी मालिक जहान देवी मालिक जहान देवी ना एक पल विच
ایک کلام جس کو مجھے بھائی نے بہت فرمائش کی ہے، اس میں میں نے 3 انترے اس کلام میں نئے میں نے لکھے ہیں، سب سنا چاہوں گا اور میں پڑھاؤں گا، بالکل شارٹ میں نے پڑھنا ہے کیونکہ میں سر بالکل شارٹ جڑا دکھ درد مٹاوے، جڑا سینے نال ملاوے، جڑا مشکل وچ کماوے، نام نبی دا، اے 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 نام نبی دا، سیدہ دے گیت میں گاواں، نالے چوبا دے نعرے لاواں، اے نام نبی دا، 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 اے نام نبی دا۔ ایک بار مدینے جاواں میں، کدے مڑ کے نہ چپ چپ رو دے دی جالی میں سینے دے نال ملاواں، چپ چپ رو دے دی جالی میں سینے دے نال ملاواں، نالے دل دیاں بھی چالاواں،
नाल नबी नूं नात सुनावा कदमां दे विच मर जावां नाल नबी दा ए नाम नबी दा ए नाम नबी दा मौला अली की शान में चंद अशार पढ़ के इजाजत पढ़ना कसीदा हक देवलीदा पढ़ना कसीदा हक देवलीदा पढ़ना कसीदा हक देवलीदा वो सारे लगा वो नारा अलीदा पढ़ना कसीदा नारे हैदरी पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा पढ़ना कसीदा ज़हरा दा शौक़ पीरा दा पीरे मैं की दसेवा केड़ा अमीरे मैं की दसेवा केड़ा अमीरे तैनुल सलात अर्शे ओला नहीं वो सारे दा सारा वो रखवा अलीदा पढ़ना कसीदा भाई मैं अपना कसीदा पढ़ने लगा हूँ आपकी नजर कर रहा हूँ सुनिए हक दे वलीदा पढ़ना मौला अली दी मोर की शान दसा नजर करे ते कटे नूं गली करदा लगदा कुछ नहीं है मौला अली लायो नासर जेड़ा गैर के जाके गली करदा मौला अली दे चाहे ओदा भला नासर अल्लाह पाक भी ओदी भली करदा मुनकर सन्ना अली दा नाम सुन के सुनी हर वेले अली अली करदा पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा पढ़ना कसीदा मेरी आज का आखिरी शेर फिर इंशाल्लाह इजाजत एक आम बाले एक खास बाले जेड़ा खास बाले वो सहारा लाले जेड़ा खास बाले सहारा लाले जेड़ा खास बाले वो सहारा लाले उन्हें से चढ़ के कुरान सुनाया उन्हें से चढ़ के कुरान सुनाया वो कलमा बचाया वो जग दे नबी दा पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा पढ़ना कसीदा हक दे वलीदा पढ़ना कसीदा
میں کیا اس لیٹ تھوڑی ہوئی نا گرم اتنے بین یا اللہ سید جلال یا اللہ قیامت والے جنت یا اللہ ابھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے دیتا انہوں نے اے رحمت و صبر انہوں نے سارے انہوں نے حق سے دعا کر یا اللہ انہوں نے اولاد کو نیک کر یا اللہ پانچ گانا نماز پڑھنے کی توفیق عطا ہر مسلمان کو ہر پائے کو انہوں واسطہ دعا کرنے کی توفیق عطا ہر مشکل آسان فرمائے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتہ